अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत टीवी के प्राइम टाइम में आप सबका तहे से इस्तकबाल है। मैं हूँ फरजान अहमद। सबसे पहले पेश है प्राइम टाइम की हेडलाइंस। हेडलाइंस आपने देखी और पेश खबरों की तफसीलात शुरुआत करेंगे आज की बड़ी खबरों से। इसराइली फ़ौज ने कहा है कि उसने ईरानी दारुलकुमत तेहरान पर हमलों का फिर एक नया सिलसिला शुरू कर दिया है। इसराइल की दिफाई अफवाज ने अपने बयान में कहा कि IDF ने पूरे तेहरान में ईरानी हुकूमत से ताल्लुक़ रखने वाले फ़ौजी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाते हुए हमलों की नई लहर शुरू की है। हमलों के अहदाफ के बारे में मज़ीद तफसीलात नहीं दी गई। तेहरान में ज़ोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं, जबकि इस कबल इसराइली फ़ौज ने कहा था कि उसकी फ़िज़ाया ने मशरक़ी तेहरान के कंपाउंड पर भी वसी पैमाने पर हमला मुकम्मल किया है, जिसमें कमांड सेंटर्स और दाखिली सिक्योरिटी एहलकार मौजूद थे। ताहल अमरीकी और इसराइली हमलों में ईरानी महलूकीन की तादाद अब 1100 से भी बढ़ चुकी है। न सिर्फ तेहरान बल्कि ईरान के दीगर इलाकों पर भी इसराइल की जानिब से मुसलसल हमलों की खबरें सामने आ रही हैं। इसराइली फ़ौज ने कहा है कि ईरान ने आज जुमेरात की सुबह मुतादिद मिसाइल इसराइल की जानिब दागे। इत्तलात के मुताबिक इसराइल की इमरजेंसी सर्विसेज ने कहा कि इन मिसाइलों से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। मीडिया के नुमाइंदों के हवाले से बताया गया कि यरूशलेम में धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं, ताहम जानी नुकसान की कोई तफसील जारी नहीं की गई। इसराइल की जानिब से मुसलसल जारहाना हमलों के जवाब में ईरान जवाबी हमले कर रहा है। इस दौरान ईरानी कौमी सलामती कौंसिल के सरबराह अली लारिजानी ने दावा किया कि ईरान के हमलों में 500 से ज़्यादा अमरीकी फ़ौजी हलाक हुए हैं। एक्स पर जारी बयान में लारिजानी ने कहा कि ट्रंप ने नेतन्याहू की मशक्क़त हरकतों के नतीजे में अमरीकी अवाम को ईरान के ख़िलाफ़ नाजायज़ जंग में झोंक दिया। उन्होंने ये भी कहा कि सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामेनी की शहादत को भारी कीमत अमरीका को चुकानी पड़ेगी। अमेरिका के सदर ट्रंप ने ईरान पर हमले जारी रखने का ऐलान किया और कहा कि ईरानी क़यादत को तेज़ी से ख़त्म किया जा रहा है। ईरान में जो लीडर बनना चाहता है उसे मारा जा रहा है। ट्रंप ने राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से खिताब में दावा किया कि हम ईरान के मामले में बहुत मजबूत पोजीशन में हैं। ईरानी मिसाइलों और लांचरों का सफाया किया जा रहा है। हम जंगी महाज पर अच्छा कर रहे हैं। सूरत हाल तवक्को से बेहतर है। ट्रंप ने कहा कि अगर हम ईरान पर हमला न करते तो ईरान हम पर हमला करता। ईरानी हमले से पहले हमने हमला किया। ईरान पर हमला न करते तो जल्द ईरान के पास एटम बम होता। ट्रंप ने भी कहा कि ईरान अपने पड़ोसियों और इत्तेहादियों को भी निशाना बना रहा है। I think you probably want to speak about war rather than this, but this is very important. This is very important, and we're doing very well on the war front, to put it mildly, I would say. Somebody said, on a scale of 10, where would you rate it? I said about a 15. And we're going to continue to do well. We have the greatest military in the world by far. And that was a tremendous threat to us for many years. 47 years they've been killing our people and killing people from all over the world. And I think we have great support. And I think if we didn't do it first, they would have done it to Israel and give us a shot if that was possible. And if we didn't terminate the worst deal, one of the worst deals ever made, the Obama nuclear deal, I call it the Obama nuclear deal, where he gave everything to Iran. A nuclear deal where he gave everything to Iran, including a nuclear. So we're in a very strong position now, and their leadership is just rapidly going. Everybody that seems to want to be a leader, they end up dead. And it's an amazing thing that's taking place before your eyes, because for 47 years we were pushed around, and we shouldn't have been. And I think I can say, and you see it as well as I do, you see the tremendous progress that's being made. Their missiles are being wiped out rapidly. Their launchers are being wiped out. They're attacking their neighbors. They're attacking their, in some cases, allies, or not so long ago allies. And, you know, it's really a nation that was out of control, and they would have used it on us if we let them, if we waited any longer. A nation that was out of control, and they would have used it on us if we let them. A big factor was Soleimani, the killing of Soleimani in my first term. And maybe the biggest factor was the rebuilding of the military in my first term. And then the B-2s hit the, and I use the word obliterate because it really was, a complete obliteration of their nuclear potential. And that set them back very, very seriously. If we didn't hit within 2 weeks, they would have had a nuclear weapon. If we didn't do the B-2 attack,
a number of months ago they would have a nuclear weapon. And when crazy people have nuclear weapons, bad things happen. So we're in very good shape now. I want to let you know that, and we will continue forward. But it's a great display of military strength, and I'm very proud to have, with some of the people in the room, both senators and congressmen, we rebuilt, and women, we rebuilt our military during the first term, and we're using it a little bit more than I thought we would have to. Venezuela worked out really great. We have a wonderful relationship with the president and the various representatives. अमेरिकी सेनेट में डेमोक्रेट अरकान की जानिब से सदर ट्रंप की ईरान में फौजी कार्रवाइयों का हुक्म देने की ताकत पर रोक लगाने की कोशिश नाकाम हो गई। सेनेट में इस जंग के लिए कांग्रेस से मंजूरी लेने की करारदाद को मुस्तरद कर दिया गया। वाज़ेह है कि अगर ये करारदाद कामयाब होती तो अमेरिकी अफवाज को उस वक्त तक तनाज़े से दूर रहना पड़ता जब तक अमेरिकी कांग्रेस इस ऑपरेशन को मंजूरी नहीं देती। सेनेटर्स की अक्सरियत ने ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई की तायद की। 100 रुकनी सेनेट में करारदाद 47 के मुकाबले में 53 वोटों से मुस्तरद की गई है। डेमोक्रेट अरकान ने कहा कि ट्रंप ने कांग्रेस को नजरअंदाज किया और जंग शुरू करने की कोई ठोस वजूहात बताई नहीं गई। Why is Donald Trump hell-bent on making history repeat itself? Why is he plunging America headfirst into a war that Americans do not want and which he cannot even explain? Enough is enough. The American people deserve a say, and that is what our resolution is about. We must act to stop Trump's belligerence. The American people will be watching how senators vote. History will judge this chamber for how we act. To my colleagues, all of my colleagues, it is time to make a stand. We must stop another war in the Middle East. Senator from Mississippi is recognized. Mr. President, 45 of the last 47 presidents, which is all we've had, have ordered kinetic acts, just like President Trump has done, without going to Congress. This isn't new. This has happened 45 in the last 47 presidencies. The Constitution, Article 2, clearly gives the president not only the right, but indeed the duty, as does his oath, to protect the United States. Mr. President. The declaration of war is not a power that the President of the United States has. The Constitution makes it clear the declaration of war is the authority and the responsibility of Congress. Presidents of both parties, yes, they have engaged in military operations, but the declaration of war belongs to this body. Well, to me, this looks like a war. I'll vote no on the pending resolution. President Trump decided to attack Iran. That decision was profound, deliberate, and correct. The president understands the weight of war. He was clear-eyed about the risk, and he was honest with the American people. From very early on Saturday morning, he said, we pray for every service member as they selflessly risk their lives to ensure that Americans and our children will never be threatened by a nuclear-armed Iran. Mr. Graham. No. Mr. Grassley. Mr. Haggerty. Ms. Hassan. On this, the yeas are 47, the nays are 53. The motion to discharge is not approved. अमेरिका में ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई के मामले पर सेनेट की समाअत के दौरान एहतजाज करने वाले एक साबिक मैरीन एहलकार को ज़बरदस्ती कमरे इजलास से बाहर ढकेल दिया गया। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि अमेरिकी मैरीन के साबिक एहलकार ब्रायन मैकगिन्स, जो आइंदा इलेक्शन में ग्रीन पार्टी के टिकट पर सेनेट की नशिस्त के उम्मीदवार हैं, वो ट्रंप के ईरान के खिलाफ फौजी ऑपरेशन के फैसले के खिलाफ एहतजाज करते देखे गए। वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि उन्होंने बबांगे दोहल कहा कि कोई भी इसराइल के लिए लड़ना नहीं चाहता, जिस पर कई सिक्योरिटी एहलकारों ने उन्हें पकड़कर कमरे से ज़बरदस्ती बाहर निकाल दिया।
قطر کی وزارت داخلہ کے مطابق اس نے احتیاطی اقدام کے طور پر دوحہ میں امریکی سفارت خانے کے قریب رہنے والے شہریوں کو وہاں سے نکالنا شروع کر دیا۔ وزارت نے ایکس پر بیان میں کہا کہ ضروری حفاظتی اقدامات کے تحت ان کے لیے مناسب رہائش فراہم کی گئی ہے۔ قطر کی جانب سے اقدام سعودی عرب اور کویت میں امریکی سفارت خانوں اور دبئی میں امریکی قونصلیٹ پر رواں ہفتے ڈرون حملوں کے بعد سامنے آیا۔ اس ہفتے امریکی محکمہ خارجہ نے امریکی شہریوں کو فوری طور پر مڈل ایسٹ چھوڑنے کا انتباہ دیا تھا، یہاں تک کہ خطے سے کئی پروازیں منسوخ یا پھر معطل کر دی گئی۔ امریکی محکمہ خارجہ نے بتایا ہے کہ 28 فروری سے اب تک تقریباً 17,500 شہری مشرق وسطیٰ سے واپس اپنے ملک آ چکے ہیں۔ ایران پر امریکہ اور اسرائیل کے حملے اور تہران کی جانب سے جوابی کارروائیوں کے آغاز کے بعد قطری وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی نے پہلی مرتبہ اپنے ایرانی ہم منصب عباس عراقچی کو فون کیا۔ امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے ایران پر حملوں کے آغاز کے بعد ایران نے اپنے پڑوسی عرب ممالک پر کئی میزائل اور ڈرون فائر کیے، جس پر عرب ممالک تہران سے ناراض ہیں۔ ایران نے اب تک متحدہ عرب امارات، قطر اور عمان جیسی خلیجی ریاستوں میں امریکی فوجی اڈوں اور شہری اور توانائی کے بنیادی ڈھانچوں کو نشانہ بنایا۔ قطری وزارت خارجہ نے کہا کہ ایرانی لیڈر عراقچی کے اس دعوے کو صاف الفاظ میں مسترد کیا گیا کہ حالیہ دنوں میں ایران کی جانب سے ہونے والے حملوں کا نشانہ دراصل امریکی مفادات تھے، نہ کہ خطر کی ریاست۔ انہوں نے الزام لگایا کہ ایران اپنے پڑوسیوں کو نقصان پہنچا رہا ہے اور انہیں ایسی جنگ میں گھسیٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے جس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ قطری وزیر خارجہ نے ایران سے حملے فوری طور پر روکنے کا مطالبہ کیا اور اس سے قبل ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے بھی ہمسایہ خلیجی ممالک سے کہا تھا کہ ایران کے پاس امریکی اور اسرائیلی حملوں کا جواب دینے کے سوا اور کوئی دوسرا چارہ نہیں تھا۔ سعودی عرب کے حکام نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے 3 کروز میزائل مار گرائے۔ سعودی عرب کی وزارت دفاع کی جانب سے جمعرات کے روز علیہ صبح جاری بیان میں کہا گیا کہ 3 کروز میزائلوں کو القدس شہر کے باہر گرا کر تباہ کر دیا گیا۔ اس سے قبل امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کے ترجمان نے کہا تھا کہ روبیو نے سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان آل سعود سے فون پر بات کی۔ امریکی سیکریٹری نے ریاض میں امریکی سفارت خانے پر حملے پر سعودی عرب کے رد عمل پر وزیر خارجہ کا شکریہ ادا کیا۔ ترجمان نے کہا کہ گفتگو کے دوران روبیو اور سعودی وزیر خارجہ نے ایرانی حکومت کی جانب سے علاقائی استحکام کو لاحق خطرات کے ساتھ خطے میں ہونے والی دیگر پیش رفت پر بھی بات چیت کی ہے۔ اسرائیل کے ساتھ مل کر ایران کے خلاف جنگ کرنے والے امریکہ کی جانب سے اب ایرانی جہازوں کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں سری لنکا کے ساحل کے قریب ایران کے جنگی بحری جہاز IRIS دینا پر آبدوز کے ذریعے حملہ کیا گیا۔ اس حملے سے متعلق ویڈیو امریکی محکمہ دفاع نے سوشل میڈیا پر جاری کر دیا۔ ایرانی جنگی جہاز میں 180 اہلکار تھے۔ سری لنکا نیوی کے مطابق 87 افراد کی نعشیں نکالی گئی ہیں جبکہ مزید 32 لوگوں کو بچا لیا گیا۔ بحریہ کے ترجمان نے بتایا کہ جب وہ موقع پر پہنچے تو جہاز موجود نہیں تھا، صرف لائف جیکٹس اور تیل کے دھبے نظر آئے۔ سری لنکا کے حکام نے کہا کہ بحریہ اور فضائیہ مشترکہ طور پر تلاش اور بچاؤ کارروائیوں میں مصروف ہیں۔ اور اب رخ کریں گے فلسطین کا۔ غزہ پٹی میں ظالم اسرائیلی فوج کی جانب سے جنگ بندی معاہدے کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ قابض دشمن نے گولہ باری، فضائی حملوں اور شدید فائرنگ کے ذریعے انسانی بحران کو مزید سنگین بنا دیا، جس سے عملاً معاہدے کی روح ختم ہو گئی۔ جنوبی غزہ پٹی میں قابض اسرائیلی فوج کی گولیوں کا نشانہ بنا کر ایک فلسطینی خاتون جامع شہادت نوش کر گئی، جبکہ رفح علاقے مواسی میں قابض فوج کی فائرنگ سے خاتون شہید اور ایک شہری زخمی ہوا ہے۔ اس تازہ واقعے کے بعد صبح سے اب تک فلسطینی شہداء کی تعداد 3 ہو گئی ہے، جبکہ متعدد فلسطینی باشندے زخمی ہے۔ اور ادھر لبنانی حزب اللہ کے سربراہ نعیم قاسم نے کہا کہ وہ معاہدے پر عمل کر رہے ہیں، لیکن قابض اسرائیل نے اس کی کسی شق کی بھی پاسداری نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ جس سفارتی راستے پر حزب اللہ نے اتفاق کیا تھا اس نے گزشتہ 15 ماہ کے دوران کچھ بھی حاصل نہیں کیا۔ حزب اللہ قابض اسرائیل کی مسلسل جارحیت پر محض اس لیے خاموش رہے تاکہ اس پر سفارتی کوششوں میں رکاوٹ ڈالنے کے الزام نہ لگے۔ انہوں نے کہا کہ اب حد ہوتی ہے، اسرائیلی حملے ناقابل برداشت ہو گئے اور قابض اسرائیل پر توسیع پسندانہ عزائم کا الزام لگاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ لبنان اور پورے خطے کے لیے ایک وجودی خطرہ ہے۔ نعیم قاسم نے نتنیاہو کے گریٹر اسرائیل سے متعلق بیانات کا بھی حوالہ دیا اور لبنانی حکومت کی جانب سے گزشتہ برس 5 اور 7 اگست کو کیے گئے فیصلوں پر کڑی تنقیدیں کی اور انہیں ایک ایسی غلطی قرار دیا جس نے ریاست کی پوزیشن کو انتہائی کمزور کیا ہے۔ واضح ہے کہ اسرائیل نے مسلسل لبنان پر حملے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ بعض اعداد و شمار کے مطابق لگ بھگ 100 افراد ان حملوں میں لقمہ اجل ہو چکے ہیں۔ ہندوستان کے لیے ایرانی نمائندے محمد فتح علی نے کہا کہ مذاکرات کے دوران ہی امریکہ اور اسرائیل نے اچانک حملے شروع کر دیے اور ایران کو تباہ کرنے کی مسلسل کوششیں جاری ہیں۔ آیت اللہ خامنائی کی شہادت کو انہوں نے ایک عظیم نقصان قرار دیا۔ اسرائیل اور امریکہ پر انہوں نے
کڑی نکتہ چینی کی. آئیے دیکھتے ہیں ان کا یہ بیان. Where do you see this conflict going, and what do you think can be the solution? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. You know that we have lost a great figure, our leader, our marja, and we can say that our father. And always His Eminence advise us, try your best to stand on the right side of history. I believe that His Eminence stood on the right side of history and he's received his reward. You know that from the first time, and we announced that several times, we don't want war, but we are ready for war. And you know that we entered in the negotiation table. In spite of, we believe and we know and we aware about their intention. But you know that they set the time. But before that, attack. And we are subjected the military, criminal military aggression. And we announced that we respond. We strong respond. This is our stand. Unfortunately, the region faced to so many problems, and the Zionist regime wants to disturb and destroy all the properties in our region. But is Iran ready for any kind of negotiations with US? Up to now, no, because we were in the negotiation table. They destroyed the negotiation table. They started the war. You know that at the first time, the elementary school targeted to the aggression. They killed 160 girl students. This is terrible. But there is a big concern over closing of Strait of Hormuz, and it is going to, raise the price of fuel for all the countries. Is there any kind of a negotiation going on this from the Indian side or with other countries to open the Strait of Hormuz? We have no any news. We have no any formation in this case. But I want to say that Iran demonstrated sincerity, and they showed open hostility, and they started, but the duration on our hands, the duration of the war in our hands. This is very important. ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی مشترکہ کارروائیوں کے بعد مشرق وسطیٰ میں مچی افراتفری نے کئی ممالک کو متاثر کر دیا. اس دوران اسرائیل کو بڑا نقصان ہو رہا ہے. خبروں کے مطابق اس جنگ کو 6 دن ہو گئے. دونوں ممالک مسلسل ایک دوسرے پر حملے کر رہے ہیں. اس تنازع میں سینکڑوں لوگ اپنی جانیں گنوا چکے. اس کے باوجود کسی بھی ملک کی جانب سے جنگ کے خاتمے کے لیے کوئی پہل ہوئی نظر نہیں آتی. امریکہ اور اسرائیل دونوں مل کر ایران پر حملے کر رہے ہیں، جبکہ ایران تنہا جوابی کارروائی کر رہا ہے، جس کی وجہ سے اسرائیل کی معیشت کو بڑا نقصان پہنچنے کی اطلاعات سامنے آ رہی ہے. اور اب بڑھتے ہیں چند اہم ملکی اور ریاستی خبروں کی جانب. کانگریس پارٹی نے راجیہ سبھا الیکشن کے لیے اپنے 6 امیدواروں کے ناموں کا اعلان کر دیا، جن میں پارٹی کے سینئر رہنما ابھیشیک منو سنگھوی کو تلنگانہ سے امیدوار بنایا گیا ہے. ایم سنگھوی کے علاوہ چھتیس گڑھ سے پھولو دیوی نیتام، ہریانہ سے کرمویر سنگھ بدھ، ہماچل پردیش سے انوراگ شرما، تمل ناڈو سے ایم کرسٹوفر تلک، جبکہ تلنگانہ سے ایم سنگھوی اور وی ایم نریندر ریڈی کو امیدوار بنایا گیا. کانگریس کے جنرل سیکرٹری کے سی وینوگوپال نے فہرست جاری کی اور کہا کہ کانگریس صدر کھڑگے نے چھتیس گڑھ، ہریانہ، ہماچل پردیش، تمل ناڈو اور تلنگانہ کے امیدواروں کے ناموں کو منظوری دی ہے. ابھیشیک منو سنگھوی پہلے ہی سے تلنگانہ سے راجیہ سبھا کے رکن ہیں اور ان کی مدت اپریل میں مکمل ہو رہی ہے. قابل ذکر ہے کہ 10 ریاستوں کی 37 راجیہ سبھا سیٹوں کے لیے 16 مارچ کو ووٹنگ ہوگی، جبکہ اپریل میں ان تمام سیٹوں پر موجود اراکین پارلیمنٹ کی مدت بھی ختم ہو جائے گی.
राज्यसभा जाने की खबरों के दरमियान बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार का पहला रद्दमल सामने आ गया। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 2 दहाइयों से भी ज़्यादा अरसे से आपने मुझ पर जो एतमाद और हिमायत बरकरार रखी, इसकी बुनियाद पर हमने बिहार और आप तमाम लोगों को पूरी ईमानदारी से खिदमत की। आपके भरोसे और हिमायत की ताकत ही कि बिहार आज तरक्की और वक़ार की नई मंजिलें तय कर रहा है। इसके लिए मैंने पहले भी और इस मरतबा भी आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। इस दौरान नीतीश कुमार ने एनडीए लीडरों और अमित शाह की मौजूदगी में राज्यसभा के लिए अपना पर्चे नामजदगी दाखिल कर दिया। ताहम नीतीश ने साफ कहा कि बिहार के लिए उनका ताउन मुस्तकबिल में भी जारी रहेगा। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने दिल्ली में मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह से मुलाकात की। इस मुलाकात में रियासत से मुताल्लिक़ अहम सलामती उमूर और पुलिस महकमे से मुताल्लिक़ दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। चीफ मिनिस्टर ने वज़ीर दाखिला अमित शाह को रियासत में नज़्म नस्क़ की बरकरारी के लिए हुकूमत की पॉलिसी की तफसील बताई। रेवंत रेड्डी ने तेलंगाना के लिए मज़ीद IPS अफसरान की ज़रूरत पर जोर दिया और कहा कि IPS कैडर्स की तादाद बढ़ाई जाए। हैदराबाद की तेज़ी से बढ़ती आबादी की वजह से इंतज़ामी सहूलतों के लिए इजाफी IPS अफसरान की फौरी ज़रूरत है। इस सिलसिले में मरकज़ी वज़ीर दाखिला से मुस्बित फ़ैसला करने की अपील की गई। SIR को लेकर अवाम में काफ़ी बेचैनी देखी जा रही है। तेलंगाना में चूँकि इसका अमल शुरू होने वाला है, इसलिए इदारे सियासत ने पहल की है और अपने यहाँ एक हेल्प डेस्क कायम किया है, जिसके तहत लोगों की रहनुमाई का काम शुरू कर दिया गया। इसी सिलसिले में आज एक प्रेस मीट का भी एहतमाम किया गया, जिससे आमिर अली खान और दीगर शख्सियात ने खिताब किया। मुल्क में SIR को लेकर बहुत लोगों में परेशानी है कि आगे क्या होने वाला है, जिसके नाम नहीं है और वो नाम कैसा इंदराज कराना है, उसके ऊपर काफ़ी लोगों में, इसलिए कि देखा गया तो पूरे मुल्क में 6 करोड़ वोटर्स को अभी हज़फ कर दिया गया है। उसी को लेकर वेस्ट बंगाल में तो अभी झगड़ा चल रहा। ममता बनर्जी खुद अपना केस लेके सुप्रीम कोर्ट पहुँचे थे, लेकिन 1 अप्रैल से तेलंगाना में भी ये चीज़ का, बल्कि तेलंगाना क्या मुल्क के 21 रियासतों में भी ये अमल होने वाला है SIR का। तो मेरी ये कोशिश है कि किसी का भी वोट ज़ाय नहीं जाना चाहिए। हर एक के पास उनकी आइडेंटिटी, उनका वोट उनके पास महफूज रहना चाहिए। ये एक कोशिश थी। इसीलिए आज कोई करो या ना करो, हर वक्त ये हुआ है कि जब क़यादत नाकाम हो जाती है, उस वक्त सहाफ़त क़यादत का रोल अपनाती है, और उसी की एक कड़ी है कि आज अखबार सियासत की तरफ से हम SIR का एक इंदराज, कोई भी अगर आके अपना नाम है नहीं है, अगर नहीं है तो कैसा उसको इंदराज करना है, उसके लिए हम यहाँ पे एक प्रोग्राम शुरू करे हैं। एक ऐप बनाए हैं, ऐप बनाए हैं जिसमें लिस्ट आके अपना नाम देख सकते हैं, और अगर नाम नहीं है तो उसमें कैसा फिर से अपना नाम इंदराज कराना है, उसकी बात हो रही है। मेरे साथ मोइस साहब हैं जो ऑलरेडी ये काम कारवान इलाके में, बल्कि जुबली हिल्स और कारवान इलाके में आप कर रहे हैं वहाँ पे। और अब ये जो ऐप बना है उसके सुपर इंजीनियर इंजीनियर के अब्दुल रहमान साहब हैं और अब्दुल हलीम साहब हैं। ये रियाजुल हसन सलमान साहब हैं और मुस्तफ़ा हैं, सैयद मुस्तफ़ा, वो ये लोग बनाए हैं, इसकी मदद की है। हुआ ये था कि SIR को लेके हमारे पास डिस्कशन हो रहा था जब आप लोग दफ्तर आए थे, तो उसी के बाद ये बात हुई कि हम एक ऐसा टूल बना के देंगे जिससे कि आप अपने एड्रेस से, अपने नाम से, अपने वालिदैन के नाम से, कॉन्स्टिट्यूंसी के नाम से सर्च कर सकते। इसमें एक ही रेस्ट्रिक्शन ये है कि फ़िल वक़्त हैदराबाद के 14 कॉन्स्टिट्यूंसीज़ का इहाता किया गया है, क्योंकि अज़ला का इसलिए नहीं किया गया है क्योंकि ज़्यादातर वोटर लिस्ट जो है वो तेलुगु में होने की वजह से, तो लैंग्वेज का थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा। अगर हम उसको ट्रांसलेट कर सकते हैं तो डिस्ट्रिक्ट में भी जाके वो चीज़ करने के लिए हम तैयार हैं। मगर फ़िल वक़्त 14 पुराने कॉन्स्टिट्यूंसी जो हैदराबाद के थे, वो कॉन्स्टिट्यूंसीज़ के ऊपर ये डेटा तैयार किया गया है। कोई भी आके यहाँ से 11 बजे से 4 बजे तक कभी कोई भी आके अपना डेटा, अपना नाम है नहीं है, अगर नहीं है तो उसकी मदद के लिए टेक्निकल लोग जो हैं वो सॉफ्टवेयर से रिलेटेड अगर कोई सवाल है आपको तो ये टीम से सॉफ्टवेयर से आप कर सकते हैं ऐप के ज़रिए। अगर वोटर लिस्ट से कुछ सवाल है, जैसा अभी एक साहब आए हैं, वो सरूर नगर में रहते घर,
تو ووٹ تو اب تک ڈالے مگر 2002 کی لسٹ میں ان کا نام نہیں ہے. تو اس کے لیے کیا کرنا ہے وہ موئز صاحب اس میں بتا سکتے ہیں. 11 ڈاکیومنٹس تو ہیں, وہ تو سب کو معلوم ہے کہ کیا 11 ڈاکیومنٹس ہیں جس کو بتانا ہے, وہ تو رہیں گا. اس کے علاوہ کیا ضروری ہے, کہاں پہ رہنمائی ہو سکتی ہے, اس لیے کہ ٹیکنیکل زبان کا زیادہ استعمال ہو رہا. جیسا ہم پہلا جو لیکچر رکھے تھے, موئز صاحب آ کے لیکچر یہاں پہ دیے تھے شعور بیداری کے واسطے, اس میں میپنگ کا لفظ استعمال ہوا تھا. میپنگ کیا ہے اس کے اوپر میں خود پوچھا میپنگ کیا ہے, تو بولے اگر کسی کے والدین کا نام ہے تو وہ اپنے بچوں کا نام میپنگ میں کرا لے سکتے BLO کو لے کے. تو یہ بہرحال جو بھی ٹیکنیکل چیزیں ہیں اس کو ہم آسانی سے بتانے کی ایک کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ, اور سہل بنانے کی کوشش ہوگی اس کو کہ کیسا گھر بیٹھے بھی دیکھ سکتے ہیں یا یہاں آ کے دیکھنے کا ابھی فی الوقت رکھیں ہم, تاکہ جو بھی آ سکتے ہیں. رمضان ہے اسی لیے 11 بجے سے 4 بجے تک کا ٹائم رکھیں, اس کے بعد بھی ایکسٹینڈ کریں گے جو بھی ہوتا. اگر آپ اور کچھ سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں تو پوچھ سکتے ہیں. ابھی نہیں ہے, ابھی ان دا پروسیس ہے, ہو جائیں گا. SIR کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ اب سے 10 بار ہو گیا پہلے, مگر اب کے یہ ہو رہا ہے کہ موافق اور مخالف حکومت کی وجہ سے آپ سمجھ سکتے کہ کیا ہو رہا. 6 کروڑ 6.5 کروڑ جو ووٹر حذف کیے گئے پورے اب تک جتنا SIR ہوا ہے, اس میں زیادہ تر اتفاق سے بولیے یا دانستہ بولیے مائنارٹیز کے ووٹ سب سے زیادہ نکل گئے اس میں سے. تو ایک کوشش ہو رہی ہے ہم وہ چیز حیدرآباد میں یا تلنگانہ میں یہ چیز نہیں ہونے کے لیے پہل کریں. یہاں پہ SIR کیا ہے میں سمجھتا ہوں موہت صاحب آپ سمجھائے تو بہتر ہے. جی SIR یعنی رحمۃ اللہ وبرکاتہ, یہ SIR یعنی اسپیشل انٹینسیو ریویژن آف الیکٹورل کارڈز ہے. یہ ایک سمپل پروسیس ہے, لیکن یہ پروسیس آپ لوگوں کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہے. اگر آپ لوگ SIR کا میننگ اگر سمجھ لیے تو سمپل پروسیس ہے, اگر نہیں ہے تو بہت مشکل ہے. یہ ایکچولی سمپل ٹرمز میں کسی کا الیکشن کمیشن آف انڈیا کے جانب سے آلریڈی ایک ووٹر آئی ڈی کارڈ کی لسٹ وہ لوگ کے پاس ہے, کسی کا نام ایڈ کرنا یا ریموو کرنا اس کا نام وہ SIR ہے. نام ایڈ کرنا یا وہ ڈیلیٹ کرنا. نام کس کا ایڈ کیا جاتا ہے, جو کوئی بھی 18 ایئرس اینڈ مور ابھی فی الوقت ہوئے ہیں, اور اگر کسی کا نام ووٹر آئی ڈی کارڈ لسٹ میں نہیں ہے ان کا نام جوڑا جائے گا, اور کسی کا اگر انتقال اگر ہو گیا یا ڈپلیکیٹ ووٹر آئی ڈی کارڈز ہے تو اس کو نکالنے کا پروسیس SIR ہے. لیکن جیسا عامر صاحب بتائے تھے کہ SIR آلریڈی 13 بار آلریڈی ہو چکا, لیکن یہ ٹائم پہ جو SIR ہو رہا ہے اس کو لے کے بے چینی کیوں ہے؟ ریزن یہ ہے کہ پہلی ٹائم الیکشن کمیشن آف انڈیا کی جانب سے اس میں سٹیزن شپ کلاز کو جوڑا گیا, اس کے لیے یہ بے چینی ہے. اب SIR کو لاسٹ SIR 2002 میں ہوا تھا, اب یہ 2002 کی لسٹ کو بیسڈ لسٹ کیا گیا, یعنی اگر 2002 کی لسٹ میں اگر آپ کا اگر نام اگر ہے تو ابھی یہ 2026 میں آپ کو کوئی ڈاکیومنٹ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر 2002 کی لسٹ میں اگر آپ کا نام نہیں ہے تبھی جو آپ کو ایک سے جو 11 ڈاکیومنٹس ہے 11 ڈاکیومنٹ میں سے کوئی ایک ڈاکیومنٹ آپ لوگ کو بتانا ہے. لیکن سب سے اہم چیز یہ ہے کہ 2026 میں آپ کا نام رہنا بے حد ضروری ہے. اب کافی لوگ یہ دیکھا جا رہا ہے کہ جو 2024 میں جو الیکشن میں جو ووٹ ڈالے ہیں ابھی 2026 میں ان کا نام نہیں ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے پاس جب خالی یہ ووٹر آئی ڈی کارڈ رکھا ہوا ہے اور یہ آپ لوگ ایک دم مطمئن ہے کہ نام وہ رہیں گا, بالکل غلط ہے. آپ لوگ آن لائن بھی چیک کر لے سکتے ہو کہ آپ کا ووٹر آئی ڈی کارڈ ہے یا نہیں ہے. اگر نہیں رہنے کی صورت میں فارم 6 کو لے کر آپ لوگ نیا ووٹر آئی ڈی کارڈ کو انرول کر سکتے ہیں. پہلے جب ہم آفس کو وزٹ کرے تھے SIR کی بات نکلی تو ہم لوگ تو سافٹ ویئر بناتے, تو جیسا یہ ایشو آیا ہم لوگ بولے کہ ایک چھوٹا POC رن کرتے ہیں کہ ہو سکتا نہیں ہو سکتا. اینڈ الحمدللہ AI کی طرف سے, بیکاز AI آ گیا, آج ہم AI کے
हेल्प लेके विद इन 2 days हम ये सॉफ्टवेयर को रेडी कर सके। उस वास्ते लिमिटेड कॉन्स्टिट्यूंसीज है हमारे पास, डिस्ट्रिक्ट हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट को हम टारगेट करें एंड उसके हिसाब से एक सिंपल सर्च बनाए एंड अभी इट्स करेंटली अवेलेबल इनसाइड सियासत। तो हमारा जैसा आप बता रहे थे साहब यहाँ पे कि आप CEO तेलंगाना पे गए तो आपको काफ़ी डिफ़िकल्टी है उसमें ढूंढने में, हम इसको थोड़ा इजी कर दिए क्योंकि अब हम लोग सब गूगल सर्च से सिमिलैरिटी रखते कैसा यूज़ करना, तो उसके हिसाब से ये बना हुआ है। तो एक एग्जांपल हम ले सकते हैं। हेल्प डेस्क का हमारा सेटअप किया गया है खास तौर पे, और ये लेवल टू जैसा कि हम आपको बताया है कि हमेशा खुला रहेंगे सबके लिए। कोई भी आगे यहाँ पर फ्रीली, चाहे वो एड्रेस प्रूफ से हो या वो 2002 की जो लिस्ट में नाम है वो आगे यहाँ पर देख सकते हैं। ये हमेशा खुला रहेगा। 1, 2, 3 काउंटर्स है, और भी काउंटर्स हम जैसा पब्लिक ज़्यादा होता है और भी काउंटर्स। और अब आखिर में बात करेंगे मौसम की। तेलंगाना में अप्रैल और मई की आमद से पहले ही गर्मी की शिद्दत में गैर मामूली इजाफा हो गया है। कई इलाकों में दर्ज हरारत मामूल से 5 से 6 डिग्री ज़्यादा रिकॉर्ड हुआ। हैदराबाद महकमे मौसमियात की जानिब से कहा गया कि 25 अजला में दर्ज हरारत 37 डिग्री सेंटीग्रेड से भी बढ़ गया है। हैदराबाद में दर्ज हरारत 36.6 डिग्री दर्ज हुआ। महकमे मौसमियात ने खबरदार किया कि आइंदा 3 दिनों में दर्ज हरारत लगभग 40 डिग्री रह सकता है। अहदेदारों ने कहा कि आमतौर पर अप्रैल और मई में गर्मी की शिद्दत बढ़ती है, लेकिन इस साल मार्च में ही सूरज की तपिश में इजाफा हुआ। खासतौर पर शुमाली और जनूबी अजला में गर्मी की शिद्दत ज़्यादा रहने का इम्कान है। अवाम को मशवरा दिया गया कि दोपहर के औकात में गैर ज़रूरी तौर पर घरों से बाहर निकलने से एहतियात करें और तमाम तर एहतियाती तदाबीर को इख्तियार किया जाए। और अब आखिर में हेडलाइंस पर डालेंगे एक और नज़र। प्राइम टाइम का सिलसिला फ़िलहाल यहीं ख़त्म करते हैं। मोहम्मद फरजान अहमद को पूरी टीम के साथ इजाज़त दें। देखते रहिए सियासत TV। अल्लाह हाफ़िज़। ईरानी दारकूमत तेहरान पर हमलों का एक और सिलसिला शुरू कर दिया गया। इसराइल की दिफाई अफवाज का दावा, ईरान में हलाकतों की तादाद 1000 से भी बढ़ गई। ईरान की जवाबी कार्रवाइयाँ जारी, मुतादिद मिसाइल इसराइल की जानिब दागे गए। आयतुल्लाह खामेनेई की शहादत की अमेरिका को भारी कीमत चुकाना पड़ेगी, अली लारिजानी का दावा। ईरानी क़यादत का खात्मा कर रहे हैं। ईरान में जो लीडर बनना चाहता है उसे मारा जाता है। ट्रंप का पूरी क़ुव्वत से ईरान पर हमले जारी रखने का ऐलान। ईरान पर अमेरिकी हमले के खिलाफ एहतजाज पर साबिक़ अमेरिकी फ़ौजी को हॉल से बाहर निकाल दिया गया। सेनेट में देखी गई अफरा तफरी। कांग्रेस ने किया राज्यसभा इंतखाबात के लिए 6 उम्मीदवारों का ऐलान। AM सिंघवी तेलंगाना से हैं उम्मीदवार। बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने राज्यसभा के लिए पर्चा दाखिल कर दिया। कहा, बिहार की खिदमत की आइंदा भी ताउन जारी रहेगा। राज्यसभा का रुकन बनना ख्वाहिश है। और रेवंत रेड्डी की दिल्ली में मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह से मुलाकात। तेलंगाना के लिए IPS कैडर को बढ़ाने की अपील।